सब मिलकर कहेंगे पाक रूह की याद खाली बर्तनों को हालेलुया पाक रूह की आग भेज दे। पाक रूह की याद खाली बर्तनों को आग मांगेंगे एक दफा। फिर से एक बार Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Holy Spirit of God. रूहुल कुदस, पाक रूह, खुदा के रूह, यीशु के रूह, रूह पाक, हम तुझे वेलकम करते हैं। हालेलुया। तेरी आग को वेलकम करते हैं। आंधी को, खुदा जोर की आंधी, ऐसी आंधी जो खुदा यीशु बदी को उड़ा कर लेके, बदकारी को उड़ा कर लेके। Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. We welcome you, Lord. We thank you for your presence, Lord. We thank you for your presence. खुदा तेरी हुजूरी के लिए तेरा शुक्र, तेरी हुजूरी के लिए तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो, तेरी हमद हो। तेरे यीशु नाम में मांग लेते हैं। हालेलुया। अपने कलाम को नाजिल कर, अपने खुदा आग को नाजिल कर, जैसे पेंतिकोस के दिन 2000 साल पहले खुदा तूने 120 की जमात पर अपने आप को खुदा ज़ाहिर किया, नाजिल किया। खुदा तूने खुदा कलीसिया का जन्म खुदा यीशु होने दिया खुदा, ताकि एक जलाली कलीसिया खुदा यीशु तू अपने लिए तैयार कर सके, जिसमें ना कोई ऐब हो, ना कोई झुर्री हो, ना कोई और कोई गुनाह हो। खुदा यीशु उनके खुदा ने एक जलाली कलीसिया खुदा तूने अपना जलाल जमीन पर भेज दिया। तू खुद उस जलाल में उतर आया खुदा यीशु। खुदा यीशु लोगों की ज़बानें बदल गईं। आज भी हम दुआ करते खुदा हमारी ज़बानें बदल जाएं। खुदा यीशु आलमगीर कलीसिया की ज़बान बदल जाए। खुदा आसमानी ज़बानें आ जाएं। खुदा रूह की ज़बानें आ जाएं। खुदा दुनिया की तमाम तर वो बातें जो हमारी ज़बान पर रहती हैं, लोगों की ज़बान पर रहती हैं, खुदा जो हमें नापाक करती हैं, वो खुदा यीशु वो बातें जाती रहें और तेरी खुदा आग से खुदा वो ज़बानें पाक हो जाएं। यीशु के नाम खुदा यीशु यीशु तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, तेरी हमद हो, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा मैं अपने आप को, हम सब अपने आप को तेरे आगे सरेंडर करते हैं और खुदा तेरी हुजूरी को, कसरत की हुजूरी को मांगते हैं तेरे यीशु नाम में। आमीन। हालेलुया। प्रेज गॉड। सब बैठ जाइएगा। प्रेज गॉड। थैंक यू क्वायर। थैंक यू। प्रेज गॉड। हालेलुया। थैंक यू जीसस। थैंक यू जीसस। हालेलुया। प्रेज गॉड। थैंक यू। प्रेज गॉड। प्रेज गॉड। थैंक यू। खुदा यीशु की सलामती आप सब पर ठहरे। हालेलुया। खुदा की सलामती यहाँ पर उतरी हुई है। थैंक यू जीसस। आज हमारी कोई 5-6 फैमिलियाँ बीमार हैं। बीमार का मतलब कि पूरा वीक हो गया, बल्कि 2 हफ्ते हो गए। बुखार, नज़ला, खांसी और ये जान नहीं छोड़ रहे। एलर्जीज जो सीजनल एलर्जी है या पता नहीं क्या है, बरल आज उसको हम पाक रूह की आग में जलाते हैं। और खुदा उनका शुक्र है, हम में से जो यहाँ पर हैं भी कुछ थे, बुखार था और बीमारी थी, मगर वो सब खुदा ने दूर किया ताकि आज इबादत अटेंड कर सके। आमीन। प्रेज गॉड। इबादत अटेंड कर सके। मगर हम ज़रूर आज सब के लिए दुआ करेंगे, कलाम के साथ, कलाम को थोड़ा सा सुनने के और कलाम के साथ साथ भी दुआ करेंगे। और फिर कलाम के बाद भी सारे अपने ख़ानदानों के लिए जो आज किसी वजह से, सबसे बड़ी वजह वही है कि सब फ़ोन आए हैं सबके कि हम भी बीमार हैं, हम भी बीमार हैं, हम भी बीमार हैं। तो
जी सुरैया बाजी भी सबके लिए प्रेयर करेंगे, हम मिलके करेंगे। हम खुदा उनके कलाम को हम थोड़ा सा गौर करते हैं, उस पर ध्यान करते हैं, और फिर उसके साथ साथ हम दुआ करेंगे कि आज सबके घरों में, सबकी जिंदगियों में, सबकी सांसों में, बदनों में, सब जगह पर खुदा उनकी आग जाए, अस्पताल में आग जाए खुदा उनकी, और ये तमाम वायरस, बुखार, कुछ भी है, इसका नाम यीशु के नाम से वो जलकर भस्म हो जाए। आमीन, जलकर भस्म हो जाए वो। हालेलुया, थैंक यू जीसस। अजीजों, आज पेंटिकोस्ट का दिन है, पेंटिकोस्ट संडे हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। आप सबको ईद पेंटिकोस्ट मुबारक हो। हालेलुया। आप जितने हिम्मत करके और उन तमाम बीमारियों से, खांसी, जुकाम, नज़ले, बुखार से लड़के, ट्रैफिक से लड़के, ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा है आज, आमीन, तो आप खुदा उनके घर में आए हैं, आप मुबारक हैं। और जितने घर में भी अपने अटेंड कर रहे हैं, क्योंकि जो आ नहीं सके इसी फ्लू, बुखार वगैरह की वजह से, उनके लिए भी दुआ करते हैं कि वो भी, उनको भी सब ये जो बरकतें आज यहाँ पर हैं, उनको भी वो सारी बरकतें मिले। आमीन, प्रेज गॉड, आमीन, आमीन बोला करें साथ साथ। जो भी यहाँ से बोला जाए, आप आमीन बोलोगे तो आपको बरकत मिलेगी, आमीन नहीं बोलोगे तो आप या तो वो बरकत लेना नहीं चाह रहे, या बरकत वो रुक जाएगी। मगर यह कि आमीन जब हम बोलते हैं तो वो बरकत हमें मिलती है। जो कुछ भी यहाँ से जारी, यहाँ से खुदा उनका कलाम जारी है, खुदा उनका इस मज़बा से, खुदा उनकी हुजूरी से, उसकी दुआएं, उसकी बरकतें जारी हैं। आमीन, प्रेज गॉड। क्योंकि जब काहिन यहाँ पर खड़ा हो जाता है, या प्रीस्ट यहाँ खड़ा होता है, और वहाँ से जो वो बरकतें जारी करता है, उसको रिसीव करने के लिए हमें ऑलवेज तैयार रहना चाहिए। आई मीन ऑलवेज उसको रिसीव करना चाहिए। बेटा सिट डाउन प्लीज, नो रनिंग, ओके, नो रनिंग, दिस इज वेरी सीरियस। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू, प्रेज गॉड। खुदा उनके कलाम में हम चलते हैं, रोमियो के खत में, रोमियो 2 बाब, रोमियो 2 बाब और उसकी 3री आयत से हम पढ़ते हैं। रोमन्स चैप्टर 2 उसकी 3री और 4थी आयत अगर हम पढ़ें, हालेलुया। 3री आयत में यूं लिखा है, ए इंसान, कौन? ए इंसान, ए इंसान, हम सब इंसान है ना, कोई और तो कुछ नहीं है ना, सब इंसान है। आमीन, हम सब इंसान है। तो खुदा उनका कलाम मुखातिब है हम सब से, सारी दुनिया से, सारी कलीसियाओं से, कि ए इंसान, तू जो ऐसे काम करने वालों पर इल्जाम लगाता है और खुद वही काम करता है, क्या ये समझता है कि तू खुदा की अदालत से बच जाएगा? 4थी आयत, या तू उसकी मेहरबानी और तहम्मुल और सब्र की दौलत को नाचीज जानता है, उसकी यानी खुदा की, ठीक है? या तू उसकी मेहरबानी, इंग्लिश में उसको कहते हैं गुडनेस, आई मीन मेहरबानी जो है, खुदा की मेहरबानी, गुडनेस ऑफ गॉड, खुदा की मेहरबानी और उसकी लॉन्ग सफरिंग जो है, उसका वेट जो है वो तहम्मुल करता है, और सब्र की दौलत को, सब्र की दौलत, जो खुदा का सब्र है ना, वो बड़ा कीमती, उसको दौलत से कंपेयर किया गया है, दौलत, वेल्थ से कंपेयर किया गया है। जो खुदा का सब्र है, सब्र उसका क्या है कि वो सब्र करता रहता है कि कब कोई गुनाहगार तौबा करेगा, कब कोई गुनाहगार तौबा करेगा और मेरे पास आएगा और अपने गुनाहों की तौबा करेगा, ताकि मैं उसको अपने रूह से भर दूं। क्योंकि गुनाह हमें नापाकी में रखता है, और खुदा का पाक रूह जो है, रूहुल कुदस जो है, खुदा का रूह जो है, यीशु का रूह जो है, वो पाक है, इसीलिए उसको पाक रूह बोलते हैं। तो अगर हम गुनाह में रहते हैं और तौबा नहीं करते अपनी जिंदगी में, और हम एक दूसरे पर इल्जाम भी लगाते रहते हैं, फिर भी वो काम खुद भी करते रहते हैं, तो अजीजों
ہماری زندگی میں گناہ ہوتا ہے، ہر گناہ ناپاکی ہے، اور ناپاکی کی زندگی میں خدا کے پاک روح کا کوئی نزول نہیں ہوتا، پاک روح کوئی بھی کام نہیں کرتا، پاک روح کوئی کام کرنا بھی چاہتا ہے تو وہ کیونکہ وہ زندگی ناپاک ہے اس لیے وہ کام بھی نہیں وہ اپنا کرتا، اور نہ ہی اس زندگی کو برکت دیتا ہے۔ ہم چلتے تو رہتے ہیں، زندگی چلتی رہتی ہے، ہم زندہ ہیں، کام کر رہے ہیں، سب کچھ ہے، نوکری کر رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، دعا بھی کر رہے ہیں، چرچ بھی آ رہے ہیں، پر اگر ہماری زندگی میں گناہ ہے اور ہماری زندگی میں طرح طرح کے الزامات ہیں جو اپنے اوپر، دوسروں کے اوپر، بچوں کے اوپر، بڑوں کے اوپر ہم لگاتے ہیں، تو عزیزو ہماری زندگی میں ناپاکی ہے، ہماری زندگی میں ناپاکی ہے، انہولینس ہے، اور ہولی اسپرٹ وہاں پر نہیں آتا۔ آمین۔ تو عزیزو چوتھی آیت میں جیسے ہم نے پڑھا ہے، یا تو اس مہربانی اور تحمل اور صبر کی دولت کو ناچیز جانتا ہے اور نہیں سمجھتا کہ خدا کی مہربانی تجھ کو توبہ کی طرف مائل کرتی ہے۔ ہاللویا۔ خدا کی مہربانی، goodness of God leads us towards repentance. Amen. خدا کی مہربانی کیا ہے کہ وہ مہربانی کا وہ اپنی مہربانی کے اندر رہ کر وہ ہمارا ویٹ کرتا ہے، ہمیں ٹائم دیتا ہے کہ کب ہم توبہ کریں اور اس کی حضوری میں آئیں۔ عزیزو کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے، ہم بہت سے لوگوں کو ہم سنتے ہیں کسی کا کچھ ایکسیڈنٹ ہوا یا کچھ ایسا، کسی کو کوئی ایسا اٹیک ہوا کہ کوئی کومے میں چلا گیا یا کچھ ایسا ہوا، تو عزیزو سم ٹائمز، موسٹ آف دا ٹائمز ایکچولی ایسا ہی ہوتا ہے کہ خدا اس شخص کو جس کو وہ پیار کرتا ہے، جس کو اس نے رچا ہے، بنایا ہے، اس کو زندگی دی تھی، اور وہ اس وقت اس کا ٹائم آ گیا کہ اس کی زندگی کے دن ختم ہو جائیں، پھر بھی اس کو کسی نہ کسی طریقے سے خدا ہوش میں رکھتا ہے۔ آمین۔ ہوش میں، کیونکہ جب کوئی کومے میں ہوتا ہے تو اس کا برین چل رہا ہوتا ہے، کوئی برین اس کا چلتا رہتا ہے، برین چلتا ہے تاکہ وہ کسی طریقے سے تو اس خدا کی مہربانی میں کی وجہ سے وہ توبہ کر لے، اور خداوند اس کو جو شیطان کے کوئی پلان اگر اس کی زندگی میں تھے یا شیطان کے حملے کی وجہ سے ایسا ہوا، تو وہ شخص دوزخ میں، جہنم میں، ہیل میں نہ جائے، کیونکہ خداوند کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ کیا چاہتا ہے؟ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ آمین۔ تو عزیزو ضرور اس کی جو مہربانی ہے ہمیں، کیا تو نہیں سمجھتا کہ اس کی مہربانی ہمیں توبہ کی طرف مائل کرتی ہے؟ عزیزو توبہ بہت ضروری ہے، اگر خدا کے روح سے بھرنا ہے، اس کی برکتوں کو حاصل کرنا ہے، اور اس کی سلامتی کو اپنی زندگی میں، اس کی تازگی کو اپنی زندگی میں، ریفریشنگ کو، اس کے کلام کے وعدوں کو اپنی زندگی میں پورا ہوتے دیکھنا ہے، تو ہمیں ضرور ہے کہ توبہ جو ہے، اپنے گناہوں سے توبہ کریں تو ہی ہم یہ سب کچھ کر پائیں گے۔ آمین۔ جب پینتیکوست کے دن جب خدا ان کا پاک روح نازل ہوا، اور اس کے بعد پترس نے اٹھ کے وہ سارے لوگوں کو تقریر کی، ایک بہت بڑی تقریر، جو ان کو بتایا کہ تم نے یسوع کو مصلوب کر دیا، اور وہ تو خداوند نے اس کو مسیح بھی کیا تھا، مسیح بنا کے بھیجا تھا، خالق بنا کے بھیجا تھا، وہ مر گیا، وہ دفن ہوا، اور وہ خدا نے اس کو مردوں میں سے جلایا بھی ہے، جلال بخشا ہے۔ ہاللویا۔ اور تو وہ سب لوگوں کے دل پر جب چوٹ لگی، لکھا ہے اعمال کی کتاب میں 2 باب میں ہم پڑھتے ہیں، ان کے دل پر چوٹ لگی۔ عزیزو دل پر چوٹ لگنا بہت ضروری ہے، دل پر چوٹ لگنا ضروری ہے کہ خدا ہم نے تو یہ بھی کیا، ہم نے وہ بھی کیا، ہم نے یہ بھی کیا، ہم نے وہ بھی کیا، ہم نے یہ بھی کہا، ہم نے وہ بھی کہا، پر خدا کی مہربانی، اس کا تحمل، اس کے جو تحمل میں اس کا وہ جو صبر ہے، اس کی جو نہایت بے بہا دولت ہے، صبر کی دولت، مہربانی کی دولت، اس کی وجہ سے اس نے مجھے وہ سزا نہیں دی، بلکہ میرے گناہوں کو وہ اتنی دور، جب ہم ریپینٹ کرتے ہیں تو توبہ کرتے ہیں، وہ ہمارے گناہوں کو اتنی دور پھینک دیتا جیسے پورب سے پچھم دور ہے۔ آمین۔ زبوروں میں ہم پڑھتے ہیں، پریز گاڈ۔ تو عزیزو ریپینٹنس از ویری امپورٹنٹ۔ جب پترس کو، بھائیوں کو، رسولوں کو
जब लोगों ने पूछा ना, उनके दिल पर जब चोट लगी है इस बात के लिए कि हम गुनाहगार हैं, हमने गुनाह किया है, यीशु को हमने सलीब पर चढ़ा दिया और वो तो हम मसाया ही था हमारा, तो अजीजों उनके दिल पर चोट लगी। तो पतरस से पूछते हैं कि हमें बताओ हम क्या करें। पतरस ने सबसे पहली बात ये की कि क्या की उसने, तौबा करो। तो मेरी ग्लासेस दे देना जरा। तौबा करो और तुम में से हर एक जो है वो यीशु के नाम पर बपतिस्मा ले, तब तुम रूल कुदस क्या करोगे, इनाम में पाओगे। रूल कुदस तुमको इनाम में फिर मिलेगा। अजीजों, रूल कुदस बेशक उसका वादा है, खुदा ने वो वादा किया, योएल नबी की मार्फत वो वादा किया, और कि आखिरी दिनों में मैं हर फर्दे बशर पर अपने रूह में से उंडेलूंगा और तुम्हारे बेटे बेटियां नबूवत करेंगे, तुम्हारे बूढ़े ख्वाब देखेंगे। आमीन। तो बट इसके लिए वो एक वादा भी है और वो एक गिफ्ट के तौर पर भी हमें मिलता है, पर जरूर है कि हम तौबा करें। सबसे पहले तौबा जरूरी है, उसके बाद बपतिस्मा जरूरी है, और फिर वो वादा, वो तोहफा, वो गिफ्ट हमें इनाम में मिलता है। खुदा के कलाम में ऐसा यहां पर लिखा है 2 बाब उसकी 36 आयत में, बस इस्राएल का सारा घराना यकीन जान ले कि खुदा ने उसी यीशु को जिसे तुमने मसलूब किया, खुदावंद भी किया और मसीह भी किया। जब उन्होंने ये सुना तो उनके दिलों पर चोट लगी और पतरस और बाकी रसूलों से कहा कि ए भाइयों, हम क्या करें। पतरस ने कहा करने कुरने की कोई जरूरत नहीं है, अब जो कुछ हो गया वो तो हो गया है, वो तो तुमने कर दिया जो करना था, अब क्या करना है तुमने, कोई ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। पतरस ने उनसे कहा कि तौबा करो। ठीक है, सबसे पहली बात तौबा करो, रिपेंट, अपने गुनाह से तौबा करो। अजीज, बहुत सारी चीजें हैं हमारी जिंदगी में, बड़ी उलझनें, बड़ी परेशानियां, बड़े दुख, बड़े नुकसान हमारी जिंदगी में आते हैं, पर हो सकता है कि हमने किसी ना किसी गुनाह से तौबा ना की हुई हो, तो हमारी जिंदगी में ये परेशानी, दुख, गम और तरह तरह की उलझनें आ रही हैं, और वो अबलीस ही मौका देख के हम पर वो इस किस्म के हमले करता। पर जरूर है कि जैसे पतरस ने उन सबको कहा कि तौबा करो, सबसे पहला काम ही यही करो कि तौबा करो, और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूल कुदस इनाम में पाओगे। आमीन। अजीजों, इफ यू वांट टू रिसीव दैट गिफ्ट, अगर आप उस इनाम को पाना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, अगर आपकी जिंदगी में वो इनाम नहीं है, तो जरूर है कि हम अपनी गुनाह, कसूर, गलतियां जो भी हमने की हैं, जाने में अनजाने में, या हम उनसे तौबा करें, तो हमें ये गिफ्ट जो है मिलेगा। और ऑफ कोर्स बीच में बपतिस्मे की भी बात है, बपतिस्मा भी बीच में जरूरी अमर है, ये एक प्रोसेस है। हमने बचपन में बेशक बपतिस्मा लिया है, हमारे माँ बाप ने हमें दिलवाया छोटे गोद में, तो बट हमने तौबा तो नहीं की थी ना उस वक्त। ठीक है, तौबा करना पहला स्टेप है, और फिर उसके बाद बपतिस्मा है, फिर रूल कुदस का इनाम में पाना है। आमीन। छोटा बच्चा तौबा थोड़ी कर सकता, उसको तो वो मासूम बच्चा है, वो माँ बाप की तौबा की वजह से वो बरकत उसको मिलती है, दी जाती है, डेडिकेट किया जाता है, मखसूस किया जाता है, पर वो उसको क्या पता तौबा क्या होती है बच्चे को। तो तौबा फर्स्ट स्टेप है। सेकंड स्टेप बपतिस्मा है, पानी का बपतिस्मा, जो खुदावन यीशु मसीह ने जैसे लिया था, और कोई तरीका नहीं है, यीशु ने जैसा बपतिस्मा लिया। तो फिर तीसरा है कि आपको पता है खुदावन यीशु मसीह के ऊपर पाक रूह कब नाजिल हुआ था। बेशक वो रूह की कुदरत से ही पैदा हुआ था यीशु मसीह, पर पाक रूह उस वक्त नाजिल हुआ था जब खुदावन यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया है। यूना बपतिस्मा देने वाले ने बपतिस्मा दिया, यीशु मसीह पानी से बाहर आया, आसमान खुल गया, और कबूतर की मानिद पाक रूह जो है खुदावन पर आकर ठहरा। वो यूना बपतिस्मा देने वाले की लिए एक निशानी खुदा ने ठहराई थी कि जिसके ऊपर तू रूह को कबूतर की मानिद उतरते देखे, वही मसाया है, वही मसीहा है। आमीन। उसी का वो पाक रूह कबूतर नहीं है, पाक रूह खुदा है। आमीन। कबूतर नहीं है, वो एक सिंबल है, जैसे क्रॉस एक सिंबल है, और बहुत सारी चीजों के एक सिंबल होते हैं।
تو پاکرو کبوتر نہیں ہے مگر پاکرو ضرور وہ خدا ہے, وہ ایک سمبل ہے جو یوحنا بپتسمہ دینے والے کے لیے خدا نے ٹھہرایا تھا کہ تو جس کے اوپر آتے دیکھے وہ مسیحا ہے, وہ مسایہ ہے. اور وہ خدا یوحنا بپتسمہ دینے والا پھر کہتا ہے کہ میں نے تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیا ہے, اور اس کو بھی جس کو میں بپتسمہ دیا ہے, جس کے پر رول اترا ہے, تمہیں تو میں نے پانی سے بپتسمہ دیا, میرے بعد جو آنے والا ہے وہ تمہیں روح سے اور آگ سے بپتسمہ دے گا. ہاللویا, آگ سے بپتسمہ دے گا, روح سے بھی اور آگ سے بھی. پریز گاڈ, آگ سے, روح سے اور آگ سے, دونوں سے بپتسمہ. اور یہ دونوں جو ہیں یہ گفٹ ہے. پریز گاڈ, پاکرو کے گفٹ ہے. پریز گاڈ آپ کی زندگی میں. ہاللویا. عزیزو, تو اس بات کو یاد رکھیں, توبہ کا پہلا سٹیپ ہے, دوسرا بپتسمے کا سٹیپ ہے, تیسرا انعام پانے کا جو پاکرو کا انعام ہے اس کو اپنی زندگی میں لینے کا. ادروائز باقی سب تعلیمیں جھوٹی ہیں. دیٹس آل لائی. میں خدا ان کے کلام میں سے آپ کو بتا رہا ہوں, سب کچھ جھوٹ ہے. کہ کوئی کہے نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے, اس کی ضرورت نہیں ہے, اس کی ضرورت نہیں ہے. نو, جو کلام میں لکھا ہوا ہے پروسیس سٹیپ بائی سٹیپ, دیٹ از واٹ اٹ از. تو ہمیں اس کو فالو کرنا ضروری ہے اگر ہمیں انعام چاہیے تو. سب کو خواہش ہوتی, بچپن سے چھوٹے بچوں کو بھی خواہش ہوتی ہمارے برتھ ڈے پہ ہمیں انعام ملے. پریز گاڈ, ہمیں کچھ ملے. سارے بچوں کو ہوتی ہے. ہماری بیٹی تھی تو وہ چھوٹی تھی جب, تو فون پر اس نے ایسی ملا لینے, کسی کو بھی فون ہم نے جو فیڈ کیے ہوئے تھے اس کو نمبر بھی پتہ لگ گیا تھا ڈائری میں سے, تو وہ سب کو کہتی تھی, پتہ نہیں کتنی دفعہ بتاتی تھی میرا برتھ ڈے آنے والا ہے تو میرے کو یہ گفٹ چاہیے. برتھ ڈے, ایسے بہت سارے بچے ایسے ہیں, بچوں کو بھی. تو ہمیں بھی ایک گفٹ کا شوق ہوتا ہے, گفٹ کوئی ہمیں ملے. پر یہ جو آسمانی گفٹ ہے اس کا ضرور ہے کہ ہم اس کو کوالیفائی کریں, اس کو لینے کے لیے کوالیفائی کرتے ہوں. ہاللویا. آج کلیسیا کا جنم دن ہے. ہاللویا. چرچ کا برتھ ڈے ہے آج. عالمگیر چرچ کا, نیو ٹیسٹمنٹ چرچ کا آج برتھ ڈے سیلیبریٹ کریں. پریز گاڈ. ہاللویا. پریز گاڈ. تھینک یو جیسس. آگے چلتے ہیں. رومیو کے خط میں ہی وہ 5ویں آیت, 5th ورس, 5ویں آیت میں لکھا ہے, بلکہ تو اپنی سختی اور غیر تائب دل کے مطابق اس قہر کے دن کے لیے اپنے واسطے غضب کما رہا ہے. خداوند کا کلام ہمیں بتاتا ہے, کہہ رہا ہے کس کو, بلکہ تو. اب تو جب کہہ رہا ہے نا وہ, تو ہم اپنے اوپر, ہم کوئی بھی اپنے آپ کو کہہ سکتے شاید مجھے کہہ رہا ہے, شاید مجھے کہہ رہا ہے خداوند کا کلام, شاید مجھے کہہ رہا ہے خداوند کا کلام, کیونکہ وہ کہہ رہا ہے تو, بلکہ تو, کیونکہ یہ کامن بات لکھی ہوئی ہے یہاں پہ. رومیو کی کلیسیا کے نام خط ہے پر سب کے لیے ہے وہ. آمین. تو لکھا ہے بلکہ تو اپنی سختی اور غیر تائب. غیر تائب کا کیا مطلب ہے؟ ڈس اوبیڈینس. جو تابع داری ہوتی ہے نا, اسی سے نکلا ہی ہے غیر تائب. ڈس اوبیڈینس کے اپنی سختی. سختی کا مطلب ہے کہ اپنے دل کی سختی, اور ڈس اوبیڈینس غیر تائب دل کے مطابق اس قہر کے دن کے لیے اپنے واسطے غضب کما رہا ہے. اگر ہم توبہ نہیں کر رہے اور ہمیں وہ برکتیں نہیں مل رہی, ہم نے بپتسمہ بھی نہیں لیا, ہم نے وہ انعام بھی نہیں پایا ابھی تک, تو عزیزو ہم اسی زندگی میں جس میں ہم چلتے جا رہے ہیں, بے شک ہم سمجھتے ہیں کہ ہم تو ٹھیک ہیں, ہم تو کوئی گناہ نہیں کرتے, ہم کسی کا برا نہیں سوچتے, ہم نے کوئی برا کبھی کیا ہی نہیں کسی کا. تو عزیزو دیٹس ناٹ انف. ہمیں آدم نے تو, جو ہمارا گرینڈ جو بھی باپ دادا تھے, آدم اور حوا, انہوں نے جو گناہ کیا تھا اس کی تو توبہ ہمیں کرنی ہے. اس کا جو بیج ہمارے اندر ہے, وہ زبور نویس کہتا ہے نا, وچ گناہ دے جمیا میرے مائی. ہم گناہ میں ہی پیدا ہوتے ہیں جسمانی طور پر. اس گناہ کی توبہ کرنی ضروری ہے. جو آدم کا بیج کنٹینیو, وہ گناہ کی تاثیر ہمارے اندر چلی جا رہی, کیونکہ آدم اور حوا نے توبہ نہیں کی تھی, تو وہ پھر چلنا شروع ہو گیا بیج آگے, وہ کنٹینیو چلنا شروع ہو گیا. جیسے وہ کہتے ہیں نا, اگر ہم کئی جگہ بات کرتے, ہمیں بلڈ پریشر ہے, ڈائبٹیز ہے, ہمیں یہ آرتھرائٹس ہے, یہ کچھ ہے, تو ڈاکٹر پوچھتے ہیں آپ کے پاپا کو تھا, آپ کی ماما کو تھا, آپ کے چاچا بابا کو تھا. اگر ہم ہاں کر دیتے ہیں, وہ کہتا ہے اسی لیے آپ کو بھی ہے. تو اسی لیے وہ یہ روحانی انہیریٹنس ہے سن کی,
جو آدم کی طرف سے ہمیں ملی اس کی توبہ کرنی ضروری ہوتی ہے عزیزو. ہم بے شک کتنے ہی ہمبل، کتنے ہی ہم خدا پرست ہوں، خدا ترس ہوں، آمین، مگر ہمیں اس گناہ سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ ہماری زندگی سے نکلے اور اس کی تاثیر نکلے، تاکہ ہمارے اندر روح، خدا ان کا پاک روح آئے اور روح کا پھل ہمارے اندر ہو. آمین، روح کا پھل ہمارے اندر ہو. تو عزیزو یہاں پہ لکھا ہے ہم اگر اسی زندگی میں چلتے رہتے ہیں تو اپنے لیے اپنے دل کی سختی، اپنی سختی اور غیر تائب دل کے مطابق اس قہر کے دن، وہ کون سا قہر کا دن جو آنے والا ہے، جس دن پھر توبہ کا موقع نہیں ہوگا. یسوع جب آنے والا ہے ہمیں اس وقت پھر توبہ کا موقع نہیں ہے. اس قہر کے دن کے لیے اپنے واسطے غضب کما رہا ہے جس میں خدا کی سچی عدالت ظاہر ہوگی. عزیزو تو ہمارے خزانے میں بجائے اس کے کہ خدا کی برکتیں ہوں، ہم اپنے خزانے میں خدا کا غضب کما رہے ہیں اور اسی کمائی کو، غضب کی کمائی کو جمع کر رہے ہیں. اور وہ پھر ہمارے لیے جو خدا کی سچی عدالت ظاہر ہونے والی ہے، اس دن ہمیں جو ہے اس عدالت میں کھڑا ہونا پڑے گا. کیونکہ یہ بھی بات، یہ پینتیکوس کے دن پطرس نے یہ اعمال 2 بات میں ہی کہی کہ جب وہ بتاتا نا کہ وہ یہ یوئیل نبی کی نے جو وہ کیا تھا، وعدہ کیا تھا خدا نے یوئیل نبی کی معرفت، وہ پورا ہوا ہے. تو اگر ہم 2 باب کی 30 آیت پڑھیں تو لکھا ہے وہ، یعنی 19 آیت میں تو لکھا ہے، اور میں اوپر آسمان پر عجیب، خدا کہتا ہے کہ میں عجیب کام اور نیچے زمین پر نشانیاں یعنی خون اور آگ اور دھوئیں کا بادل دکھاؤں گا. سورج تاریک اور چاند خون ہو جائے گا پیشتر اس سے کہ خداون کا عظیم اور جلیل دن آئے. اس دن کی بات یہ یہاں پر بھی پولس ہمارے لیے کر رہا ہے کہ ہمیں اس دن سے آنے سے پہلے توبہ کریں اور خداوند کی حضوری میں اس کی مہربانی کو لے کر، اس کی مہربانی کو اپنی زندگی میں کنسیڈر کر کے کہ وہ مہربان خداوند ہے. وہ ہم گیت گاتے نا، زبور گاتے نا، نہایت رحیم خدا مہربان مہربان، کتنے ہم شوق سے گاتے ہیں وہ. آمین. تو اس کی وہی مہربانی کتنی دفعہ اس زبور میں کتنی دفعہ مہربان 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 ہم ریپیٹ کرتے ہیں. ہمیں نہایت ہی مہربان خداوند ہے. آمین. اس کی اس دولت کو سوچ کر، دیکھ کر ہم اپنے آپ کو اس کے آگے جھکا دیں اور ضرور ہے کہ ہم توبہ کریں. آمین. پریز گاڈ. آمین. زور سے بلا کریں آمین، تاکہ مجھے پتہ لگے کوئی سو نہیں رہا، سب جاگ رہے ہیں. ہاللویہ. عزیزو ہم کیونکہ یہ تو ایک پروسیس تھا، پر ہم یہ پینتیکوس کا ہی میسج ہے. ہم اعمال 2 باب میں ہی ہیں اور پہلی آیت سے پھر سے پڑھتے ہیں. ایکٹس چیپٹر 2 کے فرسٹ ورس سے ہی پڑھتے ہیں کہ جب عید پینتیکوس کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے. اب عید پینتیکوس کے دن وہ سب ایک جگہ جمع کیوں تھے؟ کیونکہ وہ یہودی تھے، سارے یہودیوں کی عید ہی تھی. اور یہودیوں کی عید وہ کیا تھی؟ عید پینتیکوس. وہ اس عید پینتیکوس کو یہودی لوگ ہفتوں کی عید بھی کہتے ہیں، فیسٹ آف ویکس، ہفتوں کی عید بھی. اور اس جو کہ اسی کے گریک لینگویج میں پینٹا کا جو ورڈ آتا ہے 50، تو اسی کے حساب سے کہ پاس اوور کے 50ویں دن یہ عید جو ہے منائی جاتی ہے. اور اس کا یہ جو اس کے اندر جو دوسری اس عید میں جو سیلیبریشن تھی، فیسٹیوٹی تھی، وہ تھی کہ یہ کٹائی کا سیزن، ہارویسٹ کے سیزن کا اینڈ ہوتا ہے اور وہ خوشی مناتے ہیں کہ خدا نے جو ان کو گندم دی ہے، ان کو جو اناج دیا ہے، اس کی خوشی مناتے ہیں، اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. وہ بھی پینتیکوس کا ہی دن ہے جس میں یہودی لوگ سیلیبریٹ کرتے ہیں. 2 چیزیں ہیں، ایک ہفتوں کی عید اور دوسری 7 7 49 49 جو وہ ڈیز ہیں، اس کو پاس اوور کے بعد 7 ہفتے جو ہیں وہ گزرنے کے بعد 50ویں دن یہ عید منائی جاتی تھی،
جو ہفتوں کی عید ہے اور کٹائی کے پنجابی میں ہم جو سمجھتے ہیں نا واڈیاں دا سیزن جڑا تھا, جو واڈیاں پنجابی میں کہتے ہیں واڈیاں دا سیزن جڑا ہے, واڈیوں کا ٹائم ہوتا ہے نا, واڈی جو ختم ہوتی ہے تو جو کچھ اناج جمع کیا جاتا ہے کٹائی کا سیزن, تو اس وقت وہ عید منائی جاتی تھی اس کو. اور پھر تیسرا جو یہودیوں کی فیسٹیوٹی ہے جو سیلیبریٹ کرتے ہیں کہ اسی ٹائم پر اسی دن خدا نے موسیٰ کو ماؤنٹ سینائی پر کوہ سینا پر اوپر بلایا. خروج 19 باب میں ہم پڑھتے ہیں جہاں پر خدا نے اپنے 10 حکم اس کو دیے, بنی اسرائیل کو 10 حکم دیے, ان کے ساتھ وہ عہد باندھا اپنا کہ میں خداوند تمہارا خدا ہوں اور میں وہی خدا ہوں اور میں ہی ایک خدا ہوں, اور اس میرے علاوہ تم کسی اور کو سجدہ نہیں کرنا, کسی کی مورت صورت کچھ بھی بنا کر اس کے آگے نہ بخور جلانا, نہ کسی کی صورت بنا کر اس کی پرستش کرنا یا سجدہ کرنا یا عبادت کرنا, چاہے وہ کوئی چیز آسمان میں ہے, چاہے وہ زمین پر ہے, چاہے زمین کے نیچے پانی میں ہے, کسی بھی چیز کی کوئی صورت مورت بنا کر اس کی عبادت نہیں کرنی. پر ابلیس چاہتا ہے کہ ہم کوئی نہ کوئی صورت مورت, کوئی ایسی شبیہ ہمارے سامنے ہو جس کے آگے ہم جھکیں, جس کے آگے ہم بخور جلائیں, جس کے آگے ہم پھول چڑھائیں, جس کے آگے ہم ڈانس کریں, ناچیں اور ہم اس کی پوجا بھی کریں. ابلیس ایسا چاہتا ہے, پر خدا نے اس دن وہ منع کیا تھا, سختی سے منع کیا تھا کہ میں ہی خداوند تمہارا واحد خدا ہوں. تو عزیزو یہ یہودی فیسٹیول تھا. اس کے ساتھ ہی پینتیکوس کے دن جب یہ سارے یہاں پر جمع تھے, عید پینتیکوس کا وہ آخری دن تھا تو جو یہودیوں کے مطابق تھا, تو اسی دن سب جمع تھے ایک جگہ پہ. تو دوسری آیت میں لکھا ہے کہ یکا یک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے. زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے, اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا, اور انہیں آگ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دیں, اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری, اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت دی. تو عزیزو یہاں پر 3 چیزیں ہم دیکھتے ہیں. 3 اس میں وہ اردو کا المدا ہوتا ہے نا, المدا تو وہ یہاں پر 3 ہے. پہلے آندھی ہے, نہیں سوری, پہلے آواز ہے, پھر آندھی ہے, اور پھر آگ ہے. Gab, you have that picture. پہلے 3 اور یہ جو کس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں؟ پہلے آواز, سب بولیں گے آواز, پھر آندھی ایسی آندھی نہیں, زور کی آندھی, اسٹرانگ ونڈ, آندھی, اور اس کے بعد آگ. یہ 3 چیزیں ہیں جو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ خدا آواز کی صورت میں بھی آتا ہے اور بات کرتا ہے. خدا آندھی کی صورت میں بھی آتا ہے, آندھی کو بھی استعمال کرتا ہے. جو آندھی اس کی طرف سے آتی ہے, جو وہ بھیجتا ہے, وہ اس میں بھی اس کی حضوری ہوتی ہے, اس کی پریزنس ہوتی, اس کی آواز میں بھی اس کی پریزنس ہے, اس کی حضوری ہے, اس کی آندھی میں بھی اس کی حضوری ہے, اس کی آگ میں بھی اس کی حضوری ہے. آمین. یہ 3 قسم کی تینوں جو ایلیمنٹس ہیں, تینوں جو چیزیں ہیں, ہیں, ان میں خدا کی حضوری ہے, خدا کی قدرت ہے, خدا کا زور ہے, خدا کے معجزے ہیں. ہاللویا, پریز گاڈ, پریز گاڈ. خدا ان کا ابھی تو ان 3 چیزوں کو تھوڑا الگ الگ کر کے دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے جو خدا ہے وہ ان تینوں چیزوں کے ساتھ کام کرتا ہے. اپنے روح میں ہو کر, خدا کا پاک روح ہی ہے جو آواز کی صورت میں بھی آتا ہے, وہ آندھی کی صورت میں بھی آتا ہے, آگ کی صورت میں بھی آتا ہے, اور وہ اس کی ڈیفرنٹ ڈائریکشنز ہوتے ہیں. جدھر بھی خدا چاہتا ہے ادھر کو وہ روح کی صورت میں زور بن کر وہ چلتا ہے. ہاللویا. تو تینوں چیزوں کو الگ الگ تھوڑا سا دیکھتے ہیں. پہلے دیکھتے ہیں کس کو؟ آواز کو.
پہلے ہم نے دیکھا ہے ایک زور آواز آتی ہے، ان کو ایک آواز سنائی دی، ٹھیک ہے، ان کو ایک آواز سنائی دی ہے. تو عزیزو اگر ہم جینیسس میں پیدائش کی کتاب میں جاتے ہیں، پیدائش کی کتاب اور اس کا جینیسس چیپٹر 3، جب آدم اور حوا نے گناہ کیا، وہ اب آلریڈی گناہ کی حالت میں ہیں، ٹھیک ہے، انہوں نے گناہ کر دیا ہے، اور ابلیس نے ان کا وہ جو جلالی وستو تھا، جو جلالی کپڑے تھے، کورنگ تھی، وہ ابلیس نے چرا لیا، اور انہوں نے دیکھا کہ ہم ننگے ہیں، اور اپنے آپ کو انہوں نے درختوں میں کے پتے باندھ کر اور درختوں میں جھاڑیوں میں ہی انہوں نے چھپا لیا اپنے آپ کو. ہم سب کو پتا ہے، ٹھیک ہے، سب کو پتا ہے. تو کیا ہوتا ہے اگر ہم 8ویں آیت سے پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، اور انہوں نے خدا کی آواز جو ٹھنڈے وقت باغ میں پھرتا تھا سنی، اور آدم اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو خداوند کے حضور سے باغ کے درختوں میں چھپایا. عزیزو یہ وہ آواز نہیں تھی، ایسی آواز نہیں تھی کہ خدا آدم کو پکار رہا ہے، آدم تو کہاں ہے. وہ کہا اس نے خدا نے بعد میں، مگر یہ اس وقت خدا ان کی حضوری صرف آئی ہے. باغ عدن میں جو ٹھنڈے وقت روز آیا کرتا تھا، اس کی حضوری آئی ہے، اور اس کی حضوری میں ایک حضوری جو ہے اس کی ایک آواز کی صورت میں آدم اور حوا نے سنی ہے، جو کہ آلریڈی اب گناہ کی حالت میں تھے. عزیزو اگر میں اور آپ بھی اگر گناہ کی حالت میں بھی ہیں تو خدا کی آواز کو ضرور سن سکتے ہیں، جو ہم مجھے اور آپ کو آواز ہمارا نام لے کر بلا رہا ہے، جو نام لے کر پکار رہا ہے کہ اے میرے بیٹے، اے میری بیٹی، تو کہاں ہے. وہ اب گیت گاتے نا، آخری نرسنگا پھونکا جانے والا ہے، تیرا میرا یسو آنے والا ہے، تو کہاں ہوگا، تو کہاں ہوگا جب وہ آخری نرسنگا پھونکا جائے گا. اور وہ آج بھی خدا اس آخری نرسنگا پھونکے جانے سے پہلے بھی اس کی حضوری آپ سے بات کر رہی ہے کہ تو کہاں ہے، تو کہاں ہے. جیسے وہ آدم اور حوا نے خداوند کی حضوری جب آئی ہے تو آدم اور حوا نے اس کی حضوری میں سے آواز آتی سنی ہے. اس کی حضوری ان کو اس میں ایک ساؤنڈ تھا، وہ فوراً سمجھ گئے کہ خدا کی حضوری آ گئی ہے. خدا نے ابھی آدم کا نام نہیں لیا، کچھ نہیں، صرف اس کی حضوری آنے سے ہی آدم اور حوا سمجھ گئے، کیونکہ اس کا وہ ایک ساؤنڈ، ایک آواز کی صورت میں وہ باغ عدن میں آیا تھا، جیسے اس کی روز کی روٹین تھی. اور انہوں نے اپنے آپ کو چھپایا. لکھا ہے انہوں نے خدا کے حضور سے باغ کے درختوں میں اپنے آپ کو چھپا لیا. وہ چھپ سکتے تھے بھلا خدا کی حضوری سے؟ باغ کے درختوں میں کوئی چھپ سکتا ہے؟ یا کہیں پر بھی خداوند کی حضوری سے کوئی چھپ سکتا ہے؟ زبور نویس کہتا ہے، میں پنکھ لگا کے سمندروں پار چلا جاؤں، سمندر کے اندر چلا جاؤں، پہاڑوں پہ چلا جاؤں، آسمان میں چلا جاؤں، تو وہاں پر بھی ہے. ہاللیلویہ. تیرے حضوری تو نہ سکے بلا کون کہاں جا سکتا ہے. اس کی حضوری سے کیسے بھاگ سکتے؟ آدم اور حوا کو کتنا ڈم تھے وہ، کہ ان کو، ہم بھی ایسے ہی ہیں، ڈم ہی. ہم اپنے آپ کو چھپاتے پھرتے، اپنے گناہوں کو، اپنی غلطیوں کو چھپاتے پھرتے ہیں. مگر خدا کی حضوری عزیزو آج یہاں پر بھی آن لائن فیس بک پر، یوٹیوب پر جو یہ کلام سن رہے ہیں، خدا ان کی حضوری آپ کو بھی پکار رہی ہے کہ تم کہاں ہو. اس کی حضوری کو ہی محسوس کریں. اس میں ایک ایسی آواز ہے جو آپ کو پکار رہی ہے کہ اے گناہگار میرے پاس آ جا، میں اپنے گناہوں کو تو بھلا دے، اپنا ماضی بھلا دے. ہم گاتے ہیں نا، وہ گیت گا رہے تھے جب ہم پچھلے سنڈے کو کب گا رہے تھے ہم، یا میں یہوہ یری ہوں، خوف نہ کھا نہ گھبرا، میں یہوہ یری ہوں، میں طوفانوں میں بھی آؤں گا، میں ہی تجھے مشکلوں سے چھڑاؤں گا. آمین. اپنے گناہوں کو مجھ سے نہ چھپا، دیکھ اس خون کو جو ہے بہا، اپنا ماضی بھلا دے تو. ہاللیلویہ.
थैंक यू जीसस, थैंक यू जी। खुदा उनका लहू की शुक्रगुजारी हो। अजीजों, एक्सोडस में, खरूज की किताब में 19 बाब में हम पढ़ते हैं उसकी 16वीं आयत। खरूज 19 बाब 19 बाब की 16वीं आयत में लिखा है, जब तीसरा दिन आया तो सुबह होते ही बादल गरजने और बिजली चमकने लगी और पहाड़ पर काली घटा छा गई और करना की आवाज बहुत बुलंद हुई और सब लोग डेरों में कांप गए। ये करना की जो आवाज है, ये नरसिंगे की जो ट्रम्पेट की आवाज है, ये उनमें से वो लोग या उनके काहन या लावी नहीं फूंक रहे थे, ये खुदावन के फरिश्ते ही थे और जो फूंक रहे थे कि खुदावन कोहे सीना पर उतर आया है और वहां पर वो पहाड़, वहां पर ऊपर गरजें और बिजली चमकने लगी और पहाड़ पर काली घटा छा गई और वो आवाज इतनी बुलंद हो गई कि जितने लोगों ने वो सुनी वो अपने अपने डेरों में कांप गए, अपने अपने डेरों में कांप गए। और अगर इसके बाद 19वीं आयत पढ़ें तो वहां पर लिखा है, ये वो पेंतिकोस्त का दिन है जो यहूदी सेलिब्रेट करते हैं। तो जब खुदावन कोहे सीना पर उतरा और मूसा को उसने 10 हुक्म दिए थे, तो 19वीं आयत में लिखा है, और जब करना की आवाज नहायत ही बुलंद होती गई तो मूसा बोलने लगा और खुदा ने आवाज के जरिए से उसे जवाब दिया। आमीन। जो खुदावन की हुजूरी वहां पर उतरी थी, उसकी आवाज में ही वो 10 हुक्म थे, उसकी आवाज में ही वो उसकी प्रेजेंस थी। और खुदा, मूसा तो बोलने लगा मगर मूसा बोल रहा है, खुदा बोल नहीं रहा, उसकी प्रेजेंस ही जो है उसमें खुदा की आवाज है। हालेलुया। अजीजों, आज भी वो आवाज यहां पर उतरी हुई है और वो आवाज आपके एक एक दिल से बात कर रही है। दुनिया के किसी भी खत्ते में, किसी भी मुल्क में, किसी भी शहर में, किसी भी गांव में, किसी के कमरे में, किसी की गाड़ी में, किसी के बेडरूम में, जहां पर इस इबादत को, इस मैसेज को लोग सुन रहे हैं, खुदा की आवाज आपके साथ बात कर रही है इस वक्त। हालेलुया। God is talking through his voice, that sound. आगे अजीजों, जल्दी इसको करते हैं, विंड को देखते हैं। एक तो आवाज हो गई, पहला आह ये हो गया आ, और दूसरा आ है आंधी। आंधी हम देखते हैं अजीजों, आंधी एक दो हवाले देखते हैं कि आंधी जो खुदा की तरफ से आंधी चलती है, या यहां पर भी जब वो आंधी आई थी लिखा है कि सारा का सारा घर जहां वो जमा थे वो हिल गया। आई मीन, एक ऐसी आंधी आई है, आंधी का जोर का सा सन्नाटा आया है। हम उसको आंधी के, जब हम अपने अपने घरों में होते हैं और बाहर तेज हवाएं चल रही होती हैं, एक आवाज आती है और वो आवाज, ये तो अचानक से ही ऐसी आवाज आई है, एक आंधी आई है। तो अजीजों, 2 हवाले देखते हैं आंधी के। ओल्ड टेस्टामेंट में भी खरूज की गिनती की किताब, खरूज की किताब 10 बाब और उसकी 19 आयत में, जब बनी इस्राएल वहां से मिस्र से निकल कर आए हैं, तो मिस्र से निकलने के बाद आपको पता है, आपको सबको वो स्टोरी पता है, मिस्र से जब निकल आए तो आए एक जगह, उन्होंने जब डेरा डाले तो आगे लाल समंदर था और लाल समंदर, वहां पर उनको ठहरना पड़ गया और उसके पीछे फिरौन की फौजें भी उनके पीछे लगी हुई थी कि ये हमने इनको जाने दिया, इनको वापस लेकर आते हैं। तो अजीजों, वहां पर खुदा ने एक तो वहां पर वो बादल की सूरत में, आग की सूरत में उतर आया कि वो जो मिस्र की फौजें थी, फिरौन की फौजें, फिरौन था, उनकी तरफ अंधेरा हो गया और इस्राएली जहां पर ठहरे हुए थे उनके तरफ आग थी और वो आग की सबब से रोशनी उनकी तरफ थी और वो एक दीवार बन गया खुदावन उनके दरमियान में, दुश्मन के दरमियान में। और उसके बाद हम देखते हैं इसी में उसके 14 बाब की 21 आयत, सॉरी 1 मिनट, 19, यहां हमने 19 आयत पढ़, मैं 1 मिनट निकाल लूं, मैं खुद भी निकाल लूं, यहां पर मैं आपको बताता हूं। वहां पर खुदा ने एक आंधी चलाई है, एक आंधी चलाई, और वो आंधी जो है
उस आंधी ने क्या किया है, 14 बाब, उस 14 बाब में चलते हैं, 14 चैप्टर में। और उसकी 21 आयत। फिर मूसा ने अपना हाथ समंदर के ऊपर बढ़ाया और खुदावन ने रात भर तुंद पूर्वी आंधी चलाकर और समंदर को पीछे हटाकर उसे खुश्क जमीन बना दिया और पानी 2 हिस्से हो गया। खुदा ने रात भर क्या किया है? पूर्वी आंधी से क्या मुराद है, कोई बता सकता है? पूरब किसको बोलते हैं? नहीं, वेस्ट को नहीं बोलते, पूरब बोलते हैं ईस्ट को। पूरब से मजूसी आए, कहां से आए थे? ईस्ट से, राइट। मजूसी पूरब से आए थे, 3 मजूसी, तो पूरब बोलते हैं ईस्ट को, ठीक है। तो पूर्वी हवा चलाई है खुदा ने, जब मूसा ने अपनी लाठी बढ़ाई लाल समुद्र पर, तो पूर्वी हवा सारी रात खुदावन ने, किसने चलाई है? खुदावन ने रात को चलाई है। तो पूर्वी हवा, अजीजो, पूर्वी हवा जो है वो गर्म होती हवा, ठीक है, वो गर्म हवा होती है। डैनियल की किताब में हम वो एक ड्रीम में पढ़ते हैं ना कि वो उसने जो वो काल पढ़ना था, उसकी वो डालियां देखी, 7 डालियां जो पूर्वी हवा से मारी हुई थी। फिर 7 और डालियां देखी जो मोटी ताजी डालियां थी, वो उनको निगल गई। तो यू नो, पूर्वी हवा एक गर्म हवा होती है, जैसी लू होती है ना, पूर्वी हवा भी गर्म हवा होती है। और वो ईस्ट की ईस्टर्न विंड होती है। आपको पता है ईस्ट से सूरज ईस्ट से निकलता है, तो वो गर्माइश को लेकर निकलता, फिर सारा दिन वो गर्म देता है, और फिर वो वेस्ट में गुरूब होता है, फिर अंधेरा हो जाता है। तो खुदा ने पूर्वी हवा चलाई सारी रात, और क्या हुआ है? और समंदर को पीछे हटाकर उसे खुश्क जमीन बना दिया और पानी 2 हिस्से हो गया। हालेलुया, प्रेज हालेलुया। अजीजों, आज मेरी ये दुआ है, आज मेरी ये दुआ है, इस खुदावन के इस मज़बा से आप सब के लिए, जितने भी आज खुदावन का कलाम सुन रहे हैं इस सेंचुरी में, मेट्रोपॉलिटन न्यू रिवाइवल कलीसिया और सारी दुनिया में जहां जहां पैगाम सुना जा रहा है, आज मैं ये दुआ करता हूं यीशु मसीह नासरी के नाम से, आपकी जिंदगी में आगे कोई भी मुश्किल है जो लाल समंदर बनकर टिकी हुई है, चाहे वो कोई कर्जा है, चाहे वो कोई मुसीबत है, चाहे वो बीमारी है, आर्थराइटिस है, ब्लड प्रेशर है, किडनीज की प्रॉब्लम है, और कोई माइग्रेन की प्रॉब्लम है, और शैतानी कुव्वतें हैं जो आपके आगे लाल समंदर बनकर ठहरी हुई हैं, आज खुदावन यीशु मसीह नासरी के नाम से आपकी हर एक की जिंदगी में पूर्वी हवा चलनी शुरू हो जाए, पूर्वी हवा चलनी शुरू हो जाए। खुदावन की तरफ से पाकरू की पूर्वी हवा यीशु मसीह नासरी के नाम से वो गर्म हवा चलनी शुरू हो जाए, और आपके लिए वो सब कुछ जो आगे समंदर की तरह आपके आगे है, आप कहीं जा नहीं सकते, क्योंकि पीछा दुश्मन आपका पीछा कर रहा है। यीशु के नाम से वो लाल समंदर, वो मुसीबत के पहाड़, वो 2 हिस्से हो जाए, वो 2 हिस्से हो जाए, और आप खुश्क जमीन में से निकलकर पार हो जाओ, और दुश्मन की फौजें उसी पानी में गर्क हो जाए, जैसे वो फिरौन की फौजें गर्क हो गई थी, उसके रथ गर्क हो गए थे। आज वो पूर्वी हवा आपकी जिंदगी में चलनी शुरू हो जाए, आज ईस्टर्न विंड चलनी शुरू हो जाए। यीशु के नाम से रिसीव करें, उस पूर्वी हवा को रिसीव करें। हर किस्म का लाल समंदर 2 हिस्से हो जाए, आपके लिए रास्ता क्लियर हो जाए जो रास्ता क्लियर नहीं है, और दुश्मन फना हो जाए जो आपके पीछे लगा हुआ है, मॉनिटर कर रहा है। फिरौन की सारी फौजें रथों समेत वो उस समंदर में डूब जाएं आपके पार हो जाने के बाद। हालेलुया, थैंक यू जीसस, यस जीसस, हालेलुया, प्रेज गॉड, हालेलुया, थैंक यू जीसस, हालेलुया, प्रेज गॉड, थैंक यू जीसस, हालेलुया, थैंक यू जीसस। 10 बाप उसकी 19 आयत में चलते हैं। हालेलुया, खरूज एक्सोडस चैप्टर 10 की। हालेलुया, थैंक यू जीसस। आपको पता है
جب بنی اسرائیل نے باہر نکلنا تھا مصر میں سے تو فرعون جانے نہیں دے رہا تھا, تو خدا نے 10 آفتیں ان پر بھیجی ہیں, ٹھیک ہے, 10 پلیگز بھیجی ہیں, جس میں سے ایک یہ بھی تھی کہ ان کی سارے مصر میں خدا نے ٹڈیاں بھیجی ہیں, ٹھیک ہے, ٹڈیاں بھیج دی, اور وہ ٹڈیاں سب ہرا بھرا جو کچھ بھی فصلیں تھی, درخت تھی, سب کچھ وہ چٹ کر گئیں, ٹھیک ہے. ٹڈیاں کیا ہوتی ہیں؟ ٹڈیاں آپ کی کمائی, آپ کی صحت تندرستی, آپ کی خوشیاں, آپ کا مال و متاع, آپ کا جو بھی ایسٹ ہے, آپ کی جو بھی ہریاول ہے, آپ کی جو بھی تازگی ہے, وہ ٹڈیاں چٹ کر جاتی ہیں. آمین. تو خدا نے کیا کیا ہے؟ خدا نے یہاں پر 19 آیت میں ہم پڑھتے ہیں, جب وہ ٹڈیاں آ گئیں تو وہ سب گھبرا گئے مصری, اور وہ موسیٰ سے وہ پھر سے فریاد کرنے لگے کہ ان کو یہاں سے نکال دے. موسیٰ نے خدا ان کے آگے شفاعت کی ہیں. تو خدا یہاں پر لکھا 17 ورس میں, اگر ہم پڑھیں 10ویں باب کی, ایکسوڈس 10:17 ورس میں لکھا ہے, سو فقط اس بار میرا گناہ بخشو اور خداوند اپنے خدا سے شفاعت کرو. عزیزو, یہ فرعون بھی اس وقت توبہ کر رہا ہے اپنے اس گناہ کی جو اس نے مصریوں کو, بنی اسرائیل کو قید کر کے اپنی غلامی میں رکھا تھا. فرعون موسیٰ سے کہہ رہا ہے کہ میں توبہ کرتا ہوں, میرا گناہ بخشو, اور میرے لیے کیا کرو؟ شفاعت کرو کہ وہ صرف اس موت کو مجھ سے دور کر دے. عزیزو, فرعون کے لیے وہ ٹڈیاں ایک موت کا پیغام لے کر آئی تھی, کیونکہ انہوں نے سب ہری بھری فصلیں, سب درخت جو ہرے بھرے تھے, فروٹ جو تھے, سب کچھ وہ ٹڈیوں نے, لوکسٹ نے کھا لیا. اور اب فرعون کو اپنی اور ساری قوم مصر کی وہ اس کو موت نظر آ رہی ہے. تو وہ موسیٰ سے کہتا ہے میں توبہ کرتا ہوں, میری خطا بخشو اور خدا سے شفاعت کرو, انٹرسیڈ کرو, اور اس موت کو میرے یہاں سے دور کرو. تو عزیزو, آگے کیا ہوتا ہے 19 آیت میں؟ ہاللیلویہ. اور خداوند نے پچھوا آندھی چلائی. پھر ہاللیلویہ, خداوند نے پچھوا آندھی چلائی. پچھوا آندھی بھیجی جو ٹڈیوں کو اڑا کر لے گئی اور ان کو بحر کلزم میں ڈال دیا, اور مصر کی حدود میں ایک ٹڈی بھی باقی نہ رہی. پر خداوند نے فرعون کے دل کو سخت کر دیا اور اس نے بنی اسرائیل کو جانے نہ دیا. فرعون ابھی بھی اپنے گناہ میں چل رہا, توبہ کر کے وہ ایک مصیبت سے چھٹکارا تو اس نے پا لیا ہے, پر اس توبہ کے بعد وہ پھر اپنی پرانی آئی پر آ گیا ہے, اپنی پرانی زندگی میں آ گیا ہے, پرانے گناہ میں پھر آ گیا کہ ان کو بنی اسرائیل کو جانے نہیں دے رہا عبادت کرنے کے لیے. عزیزو, یہاں پر خدا نے کیا کیا ہے؟ اس موت کو دور کرنے کے لیے, اس پریشانی کو, وہ نقصان کرنے والی چیز, آپ کے مال و متاع کھانے والی چیزیں, آپ کا پیسہ کھا جانے والی, نقصان کرنے والی چیزیں, آپ کی زندگی, آپ کی صحت تندرستی کا نقصان کرنے والی چیز کے لیے خدا نے ان ٹڈیوں کے لیے کیا کیا؟ پچھوا آندھی چلائی. اب پہلے کیا تھی؟ پوربی ہوا, ٹھیک ہے, پوربی آندھی تھی. اب پچھوا آندھی. اب پچھوا آندھی کیا ہوتی ہے؟ Yes, praise God, hallelujah, praise God, good church, hallelujah. تو پچھم سے پچھوا نکلا ہے, hallelujah, جو یہاں لکھا ہوا ہے. تو خدا نے اب پہلے ایسٹرن ونڈ چلائی تھی, پوربی ہوا چلائی تھی, تو وہ اور وہ بحر کلزم کو 2 حصے کر دیا تھا تاکہ اس کے لوگ وہاں سے نکل جائیں. آمین. اب پچھوا آندھی چلائی ہے, وہ آندھی جو ویسٹ کے, ہاللویہ, وہ ویسٹ کی طرف جا رہی ہے. ہاللویہ, تھینک یو جیسس. ایسٹ سے آئی ویسٹ کی طرف. پچھوا آندھی, ہاللویہ, پچھوا آندھی. اور وہ عزیزو, وہ پچھوا آندھی ساری ٹڈیوں کو وہاں سے اڑا کر لے گیا. تو چلائی کس نے ہے؟ خداوند نے. ہاللویہ, خداوند نے چلائی ہے. اور وہ پچھوا آندھی, وہ اس موت کو جو فرعون کے لیے موت بنی ہوئی تھی, وہ جو اس کا سب کچھ کھا گئی, چٹ کر گئی, اس کا مال و متاع, فوڈ, اس کی صحت تندرستی, اس کو موت نظر آ رہی ہے فرعون کو. مگر خدا نے وہ پچھوا آندھی, ویسٹرن ونڈ چلا کر, ہاللویہ, ان ساری ٹڈیوں کو بحر کلزم میں ڈبو دیا. ان کو بھی ڈبو دیا بحر کلزم میں. ہاللویہ. آج میری یہ دعا ہے عزیزو, آپ
आपकी जिंदगी में, आज की कलीसिया की जिंदगी में, आपकी खानदानी जिंदगी में, आपकी जिंदगी में वो पिछुआ आंधी आज खुदावन की तरफ से चले। वो टिड्डियां जो आपका नुकसान कर रही हैं, वो टिड्डियां जो आपकी सेहत तंदुरुस्ती का नुकसान कर रही हैं, वो टिड्डियां जो आपके पैसे का नुकसान कर रही हैं, वो टिड्डियां जो आपकी ताजगी खुशहाली खा रही हैं, उनको यीशु मसीह नासरी के नाम से आज पिछुआ आंधी चल जाए। आज पिछुआ आंधी, खुदावन की पिछुआ आंधी चले और वो उनको सबको बहरे कुलज़म में जैसे फिरौन की फौजों को ईस्टर्न विंड चला के डुबोया था, आज वेस्टर्न विंड के जरिए से, पिछुआ आंधी के जरिए से वो सारी टिड्डियां बहरे कुलज़म में डूब जाएं। हालेलुया। और वहां से कभी निकलने ना पाए। आज अजीजों, आपकी बहाली का दिन है। हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। हालेलुया। एक और हवाला पढ़ते हैं, गिनती 11 बाब। हालेलुया, प्रेज गॉड। अभी आग तो रहती है। हालेलुया। आई डोंट हैव टाइम, मच टाइम। आग रहती है अभी। हालेलुया। एक गिनती 11 बाब में जल्दी जल्दी करते हैं इसको। हालेलुया। गिनती 11 बाब। प्रेज गॉड। हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। 11 बाब उसकी 25 आयत। नंबर्स चैप्टर 11। हालेलुया। 25 आयत में लिखा है, थैंक यू जीसस। हालेलुया। तब खुदावंद अबर में होकर उतरा और उसने मूसा से बातें की और उस रूह में से जो उसमें थी कुछ लेकर उसे उन 70 बुजुर्गों में डाला। ठीक है, खुदावन नीचे उतरा है और वो रूह, अपना जो रूह उसने मूसा के अंदर डाला था, भरा था, उसमें से कुछ लेकर उन 70 बुजुर्गों में डाल दिया जो मूसा के साथ थे, उसकी हेल्प करने के लिए। उसके अंदर डाल दिया तो क्या होता है, थी कुछ लेकर उसे उस 70 बुजुर्गों में डाला। चुनाचे जब रूह उनमें आई तो वो क्या करने लगे, वो नबूवत करने लगे, लेकिन बाद में फिर कभी ना की। अजीजों, ये ओल्ड टेस्टामेंट के पाकरू के नजूल या पाकरू के आने की या पाकरू के उन लोगों के अंदर, नबियों में, बुजुर्गों में, बादशाहों में डालने के साथ साथ, काहिनों के अंदर कभी कभी डालने के साथ साथ वो टेम्परेरी होता था, वो कभी कभी का ही होता था। जब खुदा चाहता था तो वो फिर नबूवत भी करते थे, वो दुआ भी करते थे और उनको खुदा बातें दिखाता था, वो करते थे। तो यहाँ पर ऐसा ही हुआ है, ऐसा ही हुआ है। जब वो 70 बुजुर्ग थे तो खुदावन उतरा और उसने वही रूह जो मूसा के अंदर थी, वो खुदा का रूह ही उसने सब उनके अंदर भी डाल दिया और वो सारे क्या करने लगे, नबूवत करने लगे, सारे नबूवत करने लगे। आगे अगर हम 29 वर्ष में पढ़ते हैं तो लिखा है, तो मूसा ने उसे कहा, क्या तुझे मेरी खातिर रश्क आता है? काश खुदावन के सब लोग नबी होते और खुदावंद अपनी रूह उन सब में डालता। हालेलुया। ये मूसा की ख्वाहिश थी जो खुदा ने योएल नबी के मार्फत अपनी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए वो वादा जाहिर किया कि मैं अभी नहीं मूसा, ठहर जा, अभी नहीं, मैं आखिरी दिनों में मैं जब अपने बेटे को भेजने वाला हूं और जब वो मुनादी कर चुकेगा तो मैं आखिरी दिनों में अपने रूह में से हर फर्दे बशर पर उंडेलूंगा। हालेलुया, प्रेज गॉड। खुदा कहता मूसा ठहर जा, मूसा कहता मैं चाहता हूं सारे नबूवत करें, सारे उसके रूह से भर जाए। पर मूसा को खुदा ने कहा ठहर जा, अभी नहीं, अभी ठहर जा, 1,500 साल और ठहर जा। आमीन, अभी ठहर जा, वो आखिरी दिन अभी नहीं आए, आखिरी दिनों में मैं अपने रूह को हर फर्दे बशर पर मैं उंडेलूंगा और फिर सब के बेटे बेटियां क्या करेंगे, नबूवत करेंगे। हालेलुया, Praise God, I'm getting excited right now. Hallelujah. क्योंकि आज खुदा उनका रूह जो यहाँ मौजूद है, वो यहाँ पे लिखा है कि वो 70-72 लोग बुलाए थे ना बुजुर्ग, उसमें से 2 नहीं आए थे। 2 नहीं आए थे, वो अपने कामों में अपने घर में ही थे, पर वो पता नहीं उन्होंने मुनासिब नहीं समझा या बीमार थे या जो भी थे। आज हमारे बहुत सारे लोग खुदा उनके घर नहीं आ सके
किसी भी वजह से बीमारी है या कुछ भी है, कोई बिजनेस है, जॉब है या कुछ भी है, तो अजीज हो, जैसे वो दो शख्स नहीं आए थे और वो पाक रूह जो उन 70 के अंदर आया था, वही उनके अंदर भी, उनके खेमों में, उनके घर में भी वो भी नबूवत करने लगे। किसी ने मूसा को बताया आके, ओ मूसा वो तो चर्च नहीं आए, वो घर में बैठे कैसे नबूवत कर रहे हैं? मूसा ने कहा तुम्हें रश्क आता मेरे पर, मैं चाहता हूं सारे नबूवत करें, सारे खुदा के रूह से भर जाएं। हालेलुया, प्रेज गॉड। सारे, चाहे घर में है, चाहे आए हैं चर्च या नहीं आए, सारे खुदा के रूह से भर जाएं। हालेलुया, सारे खुदा के रूह से भर जाएं। और आगे अजीजों 31 आयत में हम पढ़ते हैं, और खुदावन की तरफ से एक आंधी चली। हालेलुया, ये आंधी फिर से चली है एक। हालेलुया, खुदावन की तरफ से एक आंधी चली है। और समंदर किसकी तरफ से चली? खुदावन की तरफ से एक आंधी चली। उसके बाद हालेलुया एक आंधी चली और समंदर से बटेरें उड़ा लाई और उनको लश्करगाह के बराबर और उसके गिरदा गिर्द एक दिन की राह तक इस तरफ और एक दिन की राह दूसरी तरफ जमीन से करीबन 2-2 हाथ ऊपर डाल दिया। और लोगों ने उठकर उस सारा दिन और उस सारी रात और उसके दूसरे दिन भी बटेरें जमा की। हालेलुया, प्रेज गॉड। हालेलुया, हालेलुया। अजीजों, आज मेरी दुआ है, आज मेरी दुआ है, आज फिर ये खुदावन एक ऐसी आंधी चलाए, हालेलुया, जिसकी कोई जरूरत है वो आज वो आंधी चले। और उसी समुंदर में जिसमें टिड्डियां गरक की, जिसमें फिरौन की फौजें खुदावन ने गरम की हवा की वजह से, आज एक और तीसरी आंधी ऐसी आए जो आपकी जिंदगी में जो भी आपकी जरूरतें, जो बनी इस्राएल की उस वक्त जरूरत थी, उनको वो कह रहे गोश्त नहीं मिल रहा खाने को, वो कह रहे हमारे को तो कुछ भी नहीं मिल रहा, हमारा रोटी रिज़्क जो था, हम मिस्र में तो बेहतर थे पर यहाँ पे मैंने कुछ नहीं मिल रहा। अजीजों, आज मैं दुआ करता हूँ यीशु मसीह नासरी के नाम से आपकी जिंदगियों में ऐसी एक आंधी और खुदावन की तरफ से चले, जो आपकी जिंदगी की जो भी जरूरत है आज वो ले आए। और आप रात दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन, अपनी जिंदगी के सारे दिनों में आप उस बात को, उस चीज को जमा करते रहें, आपके पास रखने की जगह ना हो। हालेलुया, थैंक यू जीसस। हालेलुया, इसको यहां हम बंद करते हैं। हालेलुया, आप सबको पता है पेंतिकोस्त के दिन हालेलुया क्या हुआ था। जो हमने तीसरी चीज जो आग देखनी थी, अभी आग हम चलते जाएगी। आग इस सेंचुरी को आज हम फायर अरीना डिक्लेयर करते हैं। हालेलुया, ये आग का मस्कन होगा आज से। हालेलुया, यहाँ पर खुदावन की आग उतरेगी और आग यहाँ पर जारी रहेगी। अजीजों, खुदावन कहता है, खुदावन के कलाम में लिखा है, उन्होंने आग की सी फटती हुई जुबानें देखी जो हर एक पर आकर ठहर गई। हालेलुया, अजीजों, ये पेंतिकोस्त का जो मसा है, ये जो खुदावन के पाक रूह की आग है, ये सबके लिए अलग अलग है। हालेलुया, ईच हर एक पर अलग अलग आकर ठहरे। मेरे पर जो आग है वो मेरे लिए है, आपके पर जो आग आकर ठहरे वो आपके लिए है। आइए सब खुदावन की हुजूरी में खड़े होते हैं। हालेलुया, प्रेज गॉड। हालेलुया, थैंक यू जीसस। सब खुदावन की हुजूरी में खड़े होते हैं और दुआ करते हैं। हम दुआ करते हैं, यही आग, यही आग, यही आग हालेलुया उन सब घरों में भी जाए यीशु मसीह नासरी के नाम से। वो जो भी लोग बीमार हैं आज, जो खुदाम के घर में नहीं आ सके, खुदाम का मसा, वो ये खुदाम का रूह उन सब के पास छुए और वो सारे मिलकर वो खुदा गैर ज़बानें बोलने लगे, वो नबूवत करने लगे। हम खुदावन यीशु मसीह नासरी के नाम से वो तमाम लोग जो बीमार हैं, हम